अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और यहाँ पर ना मेरी बहन वापस अपने ससुराल जाने की तैयारी कर रही थी। 3-4 दिन बस रही हैं और 2 दिन तो ना हॉस्पिटल जाते गुजर गए। बहुत मुश्किल से इतने दिन भी रही है, उसके ससुराल वाले इधर रहने नहीं देते। तो बस आज उसकी वापसी थी ससुराल में। और ये कुछ अम्मी के कपड़े थे, ये मैं ना उनको दे रही थी कि ये ना आप अलग अलग पीस कर देना। और जो दर्जन है ना, वो कहती है कि आप अलग अलग पीस करके दिया करो, फिर ठीक से छोटे होते हैं। तो मेरे पास सर्दियों के इतने कपड़े नहीं थे, तो मैंने सोचा कि मैं अम्मी के कुछ कपड़े छोटे करवा लेती हूँ। ऐसे भी पड़े रहे ना तो ठीक नहीं है। जब बेटियां अपनी माँ के कपड़े पहनती हैं ना, तो उनको भी सवाब पहुँचता है और हमें भी एक सुकून मिलेगा कि हमारी अम्मी के कपड़े थे, उनकी याद ताज़ा होती रहती है। वैसे तो माँ बाप कभी भी नहीं भूलते, हर टाइम आँखों के आगे रहते हैं, दिल में रहते हैं। उनकी जो बातें, उनकी आवाज़ें कानों में गूंजती रहती हैं। और बस यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला मेरे अम्मी अब्बू को भी, और जिन जिन के भी अम्मी अब्बू इस दुनिया से रुखसत हो चुकी हैं, उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फ़रमाएँ, उनकी मग़फ़िरत फ़रमाएँ। और जिनके अम्मी अब्बू बीमार हैं, उनको सेहतयाबी वाली लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाएँ, उनका साया उनके सरों पे हमेशा सलामत रहे। तो बस फिर मेरी बहन वापस चली गई थी। अच्छा, ये जो वीडियो मैंने पीछे दिखाई है ना, ये तकरीबन एक ही दिन की ना है वीडियो। एक ही दिन की ना मैंने 3 वीडियो जो है ना, वो 3 हिस्सों में करके अपलोड की थी। अगर एक ही वीडियो एक ही बना दी जाए ना, तो फिर आप लोग देखते भी नहीं हैं फुल, और मेहनत भी ज़्यादा होती है और आप लोग बोर हो जाते हैं। तो इसलिए ना मैंने 3 हिस्सों में करके तो वो वीडियो ना 3 हिस्सों में करके अपलोड कर दी थी। तो बस फिर मेरी बहन वापस चली गई, तो उसके बाद कुछ करने को दिल ही नहीं किया, दिल उदास हो गया था, कमरा फिर से खाली हो गया था। तो ये फिर ना अगले दिन का व्लॉग है। दोपहर का टाइम था, तो फिर भूख लग रही थी, तो मैंने सोचा कि मसूर की जो दाल है ना, वो जल्दी बन जाएगी। थोड़ी सी मैंने भिगो दी थी मसूर की दाल ना, वो उसको 5 मिनट ही दम की ज़रूरत होती है, तो वो बन जाती है। तो बस अकेली मैंने मसूर की दाल ली थी, तो वो ही पकाऊंगी। और थोड़ा सा प्याज मैंने कट करके उसको पहले थोड़ा सा फ्राई कर लिया। उसके बाद ना इसमें टमाटर, हरी मिर्चें डाल दी हैं और इसको थोड़ा सा फ्राई होने दूंगी। तो उसके बाद दूसरे जो मसाले जाते हैं ना, वो डाल दूंगी। अच्छा, मेरी अम्मी जब भी मसूर की दाल बनाते थे ना, तो उसमें जो काली तोरी होती है ना, वो डालते थे। पता नहीं काली तोरी हम लोग तो कहते हैं, आप लोग पता नहीं क्या कहते होंगे। तो वो जो लंबी सी होती है ना, उसकी बात कर रही हूँ मैं। तो वो अम्मी ना मसूर की दाल में डालते थे, तो उसका बड़ा ज़्यादा टेस्ट आता था। खाने में बिल्कुल किसी को पता भी नहीं चलता था कि ये क्या बना हुआ है, इसके अंदर कौन सी सब्ज़ी है। वो तोरी ऐसे बनाते थे कि मसाला फ्राई करके ना उसमें तोरी डाल देते थे, उसको अच्छे से उसका मसाला बना के ना अच्छे से मिक्स करके, तो उसके बाद मसूर की दाल अंदर डाल देनी है और दम लगा देना है। तो वो इतनी अच्छी बनती है ना, खाने वाले को बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि आप उसको ना क्या खिला रहे हैं। तो आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा। पीछे मैंने ना जो वीडियोस डिलीट हो गई है ना, उनमें रेसिपी दी थी मैंने। तो अभी फिर मैं ट्राई करूँगी, अगर वो तोरी मिल गई ना, तो किसी दिन फिर से बनाऊँगी। तो अभी ना बस मैंने मसूर के अंदर दाल डाल दी है, तो थोड़ी देर इसको दम पे रख दूँगी, तो ये फिर बन जाएगी। अच्छा, दाल दम पे रखने के बाद ना साथ साथ मैंने सफाई भी कर लिया। सारी बात है, जब खाना बनाते हैं ना, थोड़ा बहुत मैस हो ही जाता है। तो बस साथ साथ मैंने सफाई कर लिया। और यहाँ पे ना बस दाल भी हमारी तैयार हो गई है। धनिया था नहीं, वरना मैं ऊपर डालती तो बड़ा अच्छा लगता, और गरम मसाला भी नहीं था। तो बस ऐसे ही मैंने दाल जो है ना, वो तैयार कर लिया। ऐसे भी बड़ी अच्छी तैयार हुई थी, बड़ी मज़े की थी।
سالن بنانے کے بعد نا پھر میں نے آٹا بھی گوندھ لیا اور آٹا گوندھ کے تھوڑی دیر کے لیے رکھ دیا تھا کہ تھوڑی دیر پڑا رہے گا تو پھر روٹی ٹھیک بنے گی۔ تو بس پھر میں فارغ تھی تو میں نے سوچا کہ چلے جو کپڑے پڑے ہوئے ہیں نا میں ان کو پریس کر لیتی ہوں، اور یہ کافی دنوں سے پڑے ہوئے تھے 2 سوٹ، اور ایک تو میں نے تھوڑے دن پہلے پہنا تھا جب میں سٹی گئی تھی نا تب پہنا تھا، وہ بھی میں نے سوچا کہ ساتھ میں پریس کر لیتی ہوں، اگر اسے رکھ دیا نا تو پھر وہ پڑا ہی رہے گا۔ تو بس ان کو تھوڑی دیر کے لیے نا میں نے پانی لگا کے رکھ دیا تھا، میرے پاس وہ شاور نہیں ہے جسے لگاتے ہیں نا پانی، وہ نہیں ہے، تو بس پھر میں نے ایسے جگاڑ لگا لیا، ایسے ہی لگا لیا پانی۔ تو اچھا مجھے بہت زیادہ موت پڑتی ہے کپڑے پریس کرتے ہوئے، مجھے بالکل بھی پسند نہیں ہے کپڑے پریس کرنا، تو پھر مجبوری میں کرنے پڑتے ہیں۔ اور جتنی سپیڈ ابھی میں نے کی ہوئی ہے نا کاش ریئل میں بھی اتنی سپیڈ ہو جائے، اور میرا جو کام ہے نا یہ والا، باقی کسی کام سے مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، بڑے شوق سے میں ہر کام کر لیتی ہوں، بس یہ جو کام ہے نا یہ مجھے بہت زیادہ مشکل لگتا ہے۔ اور ایسا ہوتا ہے سب کی زندگی میں نا کوئی ایسا کام ہوتا ہے جو نہیں پسند ہوتا کرنا، اور میری زندگی میں کپڑے پریس کرنا بہت زیادہ مشکل کام ہے۔ تو بس میں نے بڑا سا دل کر کے نا ان کو پھر نکالا، اور پہلے تو میرا دل کیا کہ میں نا ایسے کرتی ہوں کہ ایک سوٹ جو ہے نا وہ بھی ہاف کر کے نا تو میں ایسے پریس کر لیتی ہوں روز کی، کبھی شلوار کر لی، کبھی شرٹ کر لی، کبھی دوپٹہ کر لیا۔ تو پھر میں نے سوچا کہ نہیں ایک ہی دفعہ نا میں کر ہی لیتی ہوں، ان کو ختم کر کے نا پھر میرا جو سر کا بوجھ ہے نا وہ ہلکا ہو جائے گا۔ تو آپ لوگ بھی بتائیے گا آپ لوگوں کو کس کس کو کپڑے پریس کرنا اچھا نہیں لگتا۔ تو ویسے بھی نا گرمیوں میں تو بالکل بھی اچھا نہیں لگتا، ایک تو ویسے گرمی ہوتی ہے اور پھر اوپر سے نا جب کپڑے پریس کر رہی ہوں نا تو اور زیادہ گرمی لگتی ہے۔ اچھا میں بہت جلدی چینل بنانے والی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، چینل بنانے سے لے کر سیٹنگ تک سٹیپ بائی سٹیپ آپ کے ساتھ نا شیئر کروں گی، آپ کو اچھے سے گائیڈ کروں گی۔ لیکن اس سے پہلے نا جن میری پیاری پیاری بہنوں نے چینل بنانا ہے نا وہ ایسے کریں کہ اپنی ایک ویڈیو بنا کے نا اس پہ بار بار وائس اوور کریں، بار بار وائس اوور کرنے کی نا پریکٹس کریں۔ اب مجھے دسمبر میں 1 سال ہو جائے گا چینل بنائے ہوئے، تو پھر بھی میری وائس اوور بالکل ٹھیک نہیں ہے، اور میں نے پتہ نہیں کتنی کو دفعہ ڈیلیٹ کر کے پھر سے کی ہے، لیکن ابھی بھی بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے جیسے کہ ہونی چاہیے، پروفیشنل طریقے سے ہونی چاہیے۔ جب وائس اوور کرتے ہیں نا تو ایسے لگتا ہے کہ ہمیں تو بولنا ہی نہیں آتا، یا پھر ہم نے نا نیا بولنا سٹارٹ کیا ہے تو ایک الفاظ کو نا بس بار بار بولی جا رہے ہوتے ہیں، کچھ پتہ نہیں چلتا، یا بولنا کچھ چاہ رہے ہوتے ہیں منہ سے کچھ نکل جاتا ہے۔ تو آپ نے نا بار بار پریکٹس کرنی ہے، ایک ویڈیو بنا لینی ہے، بار بار اس پہ نا وائس اوور کر کے ڈیلیٹ کرنی ہے، پھر سے اپنی ایک پریکٹس کرنی ہے۔ بس زیادہ سوچنا نہیں ہے، ڈرنا نہیں ہے، اور ہمت نہیں ہارنی، ایک دن محنت ضرور رنگ لائے گی۔ اور وہ سنا ہے نا مشکل راستے ہی مضبوط منزلوں تک لے جاتے ہیں، اور مشکل وقت توڑنے نہیں بلکہ ہمیں اور زیادہ مضبوط کرنے آتا ہے، اور یہ بات نا مجھ سے بہتر کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ تو ہمیں اٹھ کے اپنے پیروں پہ کھڑے ہونا ہے اور دنیا کو دکھانا ہے کہ ہمیں کوئی آسانی سے توڑ نہیں سکتا۔ ابھی تو فی الحال میں نے ہمت کر کے نا 3 جوڑے کپڑوں کے پریس کر لیے ہیں، اور یہ میرے لیے بہت بڑا کام تھا جو میں نے ہمت کر کے نا کر لیا۔ تو آپ لوگوں کو نا بس ایسے ہی ہمت کرتے رہنا ہے اور آگے بڑھتے رہنا ہے۔ ابھی بس کھانا بناؤں گی، اور کھانا کھانے کے بعد نا پھر تھوڑی دیر کے لیے اپنی ساتھ والی بہن کے گھر چلی جاؤں گی، اور بس یہی میرا آج کا ولاگ تھا۔ اگر پسند آیا ہو تو لائک کر دیجیے گا، شیئر کیجیے گا اینڈ سبسکرائب کیجیے گا، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔